स्लीपिंग ब्यूटी। एक दफा का जिक्र है, बहुत दूर एक मुल्क में एक बादशाह हुकूमत करता था। वो एक बहुत खूबसूरत महल में बहुत शान शौकत से रहता था। उसके पास हर चीज थी, कीमती कपड़े, कीमती जेवर और बहुत सारा खजाना। मगर उसकी कोई औलाद न थी, जबकि उसकी शादी को बहुत अरसा गुजर चुका था। एक दिन मलका अपने बाग में दरिया के किनारे चहलकदमी कर रही थी कि अचानक उसने देखा एक मछली ने खुद अपने आप को दरिया के किनारे पर उछाल लिया और दरिया से बाहर निकल के हवा में तड़पने लगी। ये माजरा जब मलका ने देखा तो उनको मछली पर रहम आ गया। मलका ने मछली को उठा के वापस दरिया में डाल दिया। दरिया में जाते ही मछली ने मलका से कहा, मैं जानती हूँ कि तुम क्या चाहती हो और वो बहुत जल्द होने वाला है। जल्द ही तुम्हारे यहाँ एक शहजादी पैदा होगी। फिर वो दरिया में गुम हो गई। मलका बहुत खुश हो गई और कुछ अरसे बाद मछली की पेशेंगोई सही साबित हो गई और इनके यहाँ एक बहुत ही खूबसूरत शहजादी पैदा हुई। बादशाह ने शहजादी की पैदाइश की खुशी में एक तकरीब मुनक्किद की, जिसमें बादशाह ने तमाम महल वालों को, अपने दोस्तों को और इज्जतदार घरानों को और मुल्क के तमाम खास व आम को दावत दी। उनकी रसूमात के तहत इन्होंने परियों को भी दावत दी और वो शहजादी के लिए अनमोल तोहफे लाई। उस वक्त उनकी सल्तनत में 8 परियां थी, लेकिन मलका और बादशाह ने सिर्फ 7 परियों को दावत दी। परियों ने शहजादी को दुआओं से नवाजना शुरू किया। पहली परी, तुम पूरी दुनिया में सबसे हसीन और खूबसूरत लड़की साबित होगी। दूसरी परी, तुम सबसे दाना और अक्लमंद साबित होगी। अब तीसरी परी, सबसे ज्यादा इज्जतदार और बावकार होगी। चौथी परी, सबसे अच्छी रक्कासा होगी। पांचवी परी, बेहतरीन गुलकारा साबित होगी। छठी परी, सबसे बेहतरीन इखलाक वाली साबित होगी। अचानक से सल्तनत की 8वीं परी अपने गज़ो गज़ब के आलम में नमूदार हो गई और दावत में ना बुलाए जाने पर गुस्से से बोली, जब शहजादी 16 साल की हो जाएगी तो वो एक चक्की को हाथ लगाएगी, जिसकी वजह से वो मर जाएगी। मलका और बादशाह को बहुत फिक्र हो गई और महल में हर कोई परेशान हो गया। लेकिन अचानक 7वीं परी, जिसने अभी तक कोई दुआ नहीं दी थी, उसने फौरन बोला, मैं दुआ देती हूँ कि इस शैतान की बद्दुआ असरमंद ना होगी। जब शहजादी चक्की को छुएगी तो मरने की बजाय लंबी नींद में चली जाएगी और सो जाएगी और 100 साल तक सोती रहेगी। बादशाह ने अपनी बेटी की हिफाजत के खातिर पूरे महल से चक्की और सुई वाली चीजों को तुड़वा दिया और इस तरह की किसी भी चीज को महल में ममनू करार दे दिया। शहजादी जैसे जैसे बड़ी होती गई, तमाम परियों की दुआएं कबूल होती गईं। जब शहजादी अपने 16वें साल में पहुंची तो एक दिन जब बादशाह और मलका अपने शाही दौरे पर शहजादी को महल में छोड़ के गए हुए थे, तभी शहजादी ने पूरे महल का मुआयना करने का फैसला किया। वो महल के तमाम कमरों से होती हुई एक छोटे से कमरे में दाखिल हुई और उसने वहाँ एक बूढ़ी औरत को देखा जो चक्की पे बैठी हुई थी। ए अच्छी औरत, तुम यहाँ क्या कर रही हो? शहजादी ने पूछा, क्योंकि शहजादी ने इससे पहले कभी ऐसी चीज नहीं देखी थी। मेरी बच्ची, मैं चक्की चला रही हूँ। आहा, कितना मजा आ रहा है, क्या मैं भी कर सकती हूँ? अरे क्यों नहीं मेरी बच्ची, तुम्हारे लिए ही तो है ये सब। मगर शहजादी ने जैसे ही चक्की को हाथ लगाया, वो नीचे गिर गई और गहरी नींद सो गई। बूढ़ी औरत ने आवाजें लगाकर लोगों को जमा कर दिया
اور خود غائب ہو گئی۔ محل کے لوگوں نے اسے اٹھانے کی بہت کوشش کی مگر وہ نہیں جاگی۔ جب بادشاہ اور ملکہ کو اس کی خبر ہوئی تو وہ بہت روئے، مگر ان کو 7ویں پری کی دعا یاد آ گئی کہ شہزادی 100 سال تک سوتی رہے گی۔ پھر بادشاہ نے ایک خوبصورت سونے کا بستر بنوایا جس پہ شہزادی کو سلا دیا گیا۔ وہاں جب 7ویں پری کو اس خبر کا پتہ چلا تو وہ فوراً بادشاہ کے پاس حاضر ہوئی اور اس نے بادشاہ سے کہا، جناب علی، شہزادی سالوں تک سوتی رہے گی اور جب وہ جاگے گی تو اپنے نزدیک اجنبیوں کو پائے گی۔ اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ وقت کو بھی اس کے ساتھ سلا دیا جائے تاکہ جب بھی شہزادی ہوش میں آئے اس کے پاس اس کے اپنے ہوں۔ اور بادشاہ راضی ہو گیا اور پھر پری نے ہر کسی کو سلا دیا۔ محل کا ہر شخص، خاص و عام اور درباری سب سو گئے، یہاں تک کہ محل میں رہنے والے چرند پرند بھی سو گئے اور سارے جانور بھی سو گئے۔ گھڑی کو بھی خاموش کر دیا گیا اور محل کے چاروں طرف لمبی گھنی جھاڑیاں اگا دی جو جلد ہی بلند ہو گئی اور پھیل گئی کہ محل دنیا سے چھپ گیا۔ بس محل کا تھوڑا سا گنبد رہ گیا تھا۔ سالوں گزر گئے اور جلد ہی لوگ محل کو بھول گئے۔ 100 سال بعد ایک شہزادہ شکار کھیلتے ہوئے اس طرف آ نکلا۔ شہزادے نے دور سے محل کا گنبد دیکھا تو اسے بہت عجیب لگا۔ اس نے لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھا۔ کسی نے کہا کہ یہاں بھوت رہتے ہیں اور کسی نے کہا چڑیلیں رہتی ہیں۔ اب شہزادے کو اور زیادہ جستجو ہو گئی۔ چلتے چلتے شہزادے کو ایک شخص ملا۔ شہزادے نے جب اس سے پوچھا تو اس نے کہا، میں نے یہ بات اپنے بزرگوں سے سن رکھی ہے کہ ان جنگلوں میں ایک محل دفن ہے جس میں ایک بہت خوبصورت شہزادی سالوں سے سو رہی ہے اور اپنے مسیحا کا انتظار کر رہی ہے۔ یہ سن کر شہزادہ محل کو دریافت کرنے چل پڑا۔ اس نے محسوس کیا کہ جیسے جیسے وہ محل کی طرف چل رہا تھا جھاڑیاں خود بخود اسے راستہ دے رہی تھی، مگر یہی جھاڑیاں اس کے آدمیوں کو راستہ نہیں دے رہی تھی۔ بہرحال شہزادے نے محل دریافت کر لیا، مگر جیسے ہی وہ دروازے سے اندر داخل ہوا وہ حیران رہ گیا۔ ارے یہ کیا؟ یہاں تو ہر شخص سویا ہوا ہے، یہاں تک کہ جانور بھی سو رہے ہیں، اور یہ کپڑے، ارے یہ تو لگتا ہے کہ جیسے ابھی ابھی کسی نے دھوکے پھیلائے ہوں، اور ان سب کے چہرے بھی سرخ و سفید ہیں۔ پھر وہ شہزادے کے کمرے میں پہنچا اور حیران ہو گیا۔ اوہ خدا، یہ کیا ماجرا ہے؟ میں نے اتنی حسین لڑکی آج تک نہیں دیکھی۔ اس نے شہزادی کا ہاتھ پکڑا اور بوسہ دیا۔ اچانک شہزادی نے آنکھیں کھول دی اور مسکرانے لگی، اور جیسے ہی شہزادی ہوش میں آئی بادشاہ اور ملکہ بھی نیند سے جاگ گئے اور سارا محل جاگ گیا۔ بادشاہ اپنی بیٹی کو دیکھ کر بہت خوش ہوا اور پھر شہزادہ اور شہزادی کی بہت دھوم دھام سے شادی کر دی گئی اور پھر سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ پلیز لائک، سبسکرائب، کمنٹ اینڈ شیئر